अस्सलाम वालेकुम। आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे वेलकम है। आज के इस इम्पोर्टेंट क्लास में यूजीसी नेट उर्दू से रिलेटेड कुछ अहम सवाल डिस्कस करने वाले हैं। ये सभी क्वेश्चंस आपके रियल एग्जाम में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं। आप में से जो लोग हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। साथ ही साथ में अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना चाहते हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। वहां से सीधे आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और अपने एग्जाम की शानदार प्रिपरेशन कर सकते हैं। आपका जो सिलेबस है उसको मद्देनजर रखते हुए हमने आप सबके लिए 2 पीडीएफ प्रिपेयर किए हैं। पहला जो पीडीएफ है इसमें आपको 2000 क्वेश्चंस मिलने वाले हैं और दूसरे पीडीएफ में नियर अबाउट 700 क्वेश्चंस आपको मिलने वाले हैं। 2000 क्वेश्चंस का जो पीडीएफ है इसमें आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस यानी तमाम जो मुश्किल सवाल थे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की, वो सभी इसमें शामिल किए गए। अलग से आपको प्रीवियस पेपर सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। दूसरा जो पीडीएफ है इसमें आपको टॉपिक वाइज सिलेक्टेड क्वेश्चंस मिलने वाले। अगर आप दोनों पीडीएफ के क्वेश्चंस को रिवाइज करते हैं, इनकी प्रैक्टिस करते हैं, तो डेफिनेटली काफी हद तक आपका सिलेबस यहां से कवर हो जाएगा। अगर आप दोनों पीडीएफ को हासिल करना चाहते हैं, हमारा व्हाट्सएप नंबर है 9889108322। इस पर आप मैसेज कीजिएगा, सारी डिटेल वहां पे आपको मिल जाएगी। चलिए शुरू करते हैं आज की इंपॉर्टेंट क्लास। आज की इस क्लास का हमारा पहला सवाल है, पेंशन के लिए कलकत्ते का सफर किस शायर ने किया था? पहले ऑप्शन में है शायर मशरिक अल्लामा इकबाल, दूसरे में फैज अहमद फैज, तीसरे में है मिर्जा असदुल्लाह खां गालिब और चौथे में है हकीम मोमिन खां मोमिन। तो बताएं सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा? इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा थर्ड ऑप्शन यानी मिर्जा असदुल्लाह खां गालिब। पेंशन के लिए कलकत्ते का सफर आपने किया था। आइए गालिब के बारे में बात करते हैं। सबसे पहली चीज कि गालिब की सने विलादत क्या है और सने वफात क्या है। दूसरी अहम चीज, गालिब ने दारुस्सुरूर के नाम से किस जगह को याद किया है अपने खुतूत में? दारुस्सुरूर। गालिब के खुतूत का पहला मजमुआ कौन सा है और साथ ही साथ में दूसरा मजमुआ कौन सा है? तो गालिब की पैदाइश हुई है 1797 ईस्वी में दिल्ली में। क्या मैं सही कह रहा हूं? नहीं, 1797 ईस्वी में आगरा में आपकी पैदाइश हुई है। 1869 में दिल्ली में आपका इंतकाल हुआ। 1869 में याद रखिएगा शयुफ्ता का भी इंतकाल हुआ है और इसी के साथ साथ में रजब अली बेग सुरूर का भी इंतकाल 1869 में हुआ। गालिब ने दारुस्सुरूर के नाम से अपने खुतूत में किस जगह को याद किया है? तो जवाब है रामपुर। खुतूत का आपका पहला मजमुआ है ओद हिंदी और दूसरा मजमुआ है उर्दू मुअल्ला। दूसरा मजमुआ कौन सा है? उर्दू मुअल्ला। चलिए अगला सवाल देखिएगा। अलीगढ़ तहरीक किस सदी की तहरीक है? पहले ऑप्शन में है 20वीं, दूसरे में 18वीं, तीसरे में 17वीं और चौथे ऑप्शन में है 19वीं सदी की तहरीक है। तो इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा? पहले आप क्वेश्चन देखेंगे, उसके बाद आंसर बताइए। तो इस सवाल का जवाब है हमारा फोर्थ ऑप्शन यानी 19वीं सदी की तहरीक है। अलीगढ़ तहरीक 19वीं सदी की तहरीक। अलीगढ़ तहरीक का बानी किसे कहा जाता है? तो जवाब है सर सैयद अहमद खां। अलीगढ़ तहरीक का बानी सर सैयद अहमद खां, इसीलिए इसे सर सैयद तहरीक भी कहा गया है। सर सैयद की विलादत हुई 1817 ईस्वी में दिल्ली में। 1898 ईस्वी में अलीगढ़ में आपका इंतकाल हुआ है। आपकी कई सारी अहम तसनीफात जिनमें आसारुस सनादीद बहुत अहम है, जिसमें दिल्ली की तारीखी इमारतों का तज़किरा किया गया। ऐसे आपकी एक और किताब है असबाब बगावत हिंद, इसे भी आप याद रखिएगा। आपका एक सफरनामा है जो कि यूजीसी नेट के निसाब में शामिल है। क्या नाम है?
تو جواب ہے مسافران لندن۔ سر سید کا یہ سفرنامہ UGC نیٹ کے نصاب میں شامل ہے۔ اگلا سوال، کس نثری صنف کی نمایاں خصوصیت وحدت تعاثر ہے؟ پہلے آپشن میں داستان، دوسرے میں ہے ڈرامہ، تیسرے میں ہے ناول اور چوتھے آپشن میں ہے مختصر افسانہ۔ مختصر افسانہ۔ تو بتائیے اس سوال کا صحیح جواب کیا ہو جائے گا؟ اس سوال کا صحیح جواب ہو جائے گا ہمارا فورتھ آپشن یعنی مختصر افسانہ۔ بہت اہم سوالات ہیں یہ سبھی۔ اب دیکھیں UGC نیٹ کا جو سلیبس ہے اس میں بھی آپ دیکھیں گے تو آپ کے کچھ اہم افسانوی مجموعے آپ کے نصاب میں شامل ہیں، جہاں سے بھی ایگزام میں آپ کو کوشچن ملتے ہیں۔ جیسے دیکھیے ایک اہم شعری مجموعہ آپ کے سامنے، یعنی جتنے بھی اہم شعری مجموعے شامل ہیں سب میں آپ سے پوچھوں گا، جواب دیجیے گا۔ دیکھیے آپ کو بتانا ہے واردات۔ واردات کس کا شعری مجموعہ ہے؟ ایسے ہی بتائیے گا ٹھنڈا گوشت۔ ٹھنڈا گوشت جو ہے کس کا شعری مجموعہ ہے؟ اسی کے ساتھ ساتھ میں ہم وحشی ہیں۔ ہم وحشی ہیں یہ کس کا شعری مجموعہ ہے؟ اور اسی کے ساتھ ساتھ میں اپنے دکھ مجھے دے دو یہ کس کا شعری مجموعہ ہے؟ سوری افسانوی مجموعہ ہے، میں شعری مجموعہ کہہ رہا تھا۔ اسی کے ساتھ ساتھ میں چوٹیں جو ہے کس کا افسانوی مجموعہ ہے؟ ایک لڑکی کس کا افسانوی مجموعہ ہے؟ اور اسی کے ساتھ ساتھ میں روشنی کی رفتار۔ روشنی کی رفتار کس کا افسانوی مجموعہ ہے؟ اور اسی کے ساتھ ساتھ میں الاؤ کس کا ہے؟ راستہ بند ہے کس کا افسانوی مجموعہ ہے؟ اور اسی کے ساتھ ساتھ میں بجکا کس کا ہے؟ بجکا کے بعد میں ہے بابا لوگ، اور بابا لوگ کے بعد میں ہے تماشا گھر۔ تو یہ وہ افسانوی مجموعے ہیں جو UGC نیٹ کے نصاب میں شامل ہیں۔ سب سے پہلے میں نے پوچھا واردات یہ منشی پریم چند کا ہے، ٹھنڈا گوشت سعد حسن منٹو کا ہے، ہم وحشی ہیں یہ کرشن چندر کا ہے، اپنے دکھ مجھے دے دو راجن سنگھ بیدی کا ہے، چوٹے عصمت چوہدری کا ہے، ایک لڑکی خواجہ احمد عباس کا ہے، روشنی کی رفتار قرۃ العین حیدر کا ہے، الاؤ سہیل عظیم آبادی کا ہے، راستہ بند ہے جیلانی بانو کا ہے، بجکا سریندر پرکاش کا ہے، بابا لو غیاث احمد گدی کا ہے، تماشا گھر اقبال مجید کا ہے۔ آئیے اگلا سوال دیکھیے گا، اقبال کے علاوہ سیالکوٹ میں پیدا ہونے والا مشہور شاعر کون ہے؟ میرا جی، اختر الایمان، فیض احمد فیض یا پھر نون میم راشد؟ تو اس سوال کا اس کوشچن کا صحیح جواب کیا ہو جائے گا آپ سب مجھے بتلائیے گا۔ تو سوال کا جواب ہو جائے گا ہمارا تھرڈ آپشن یعنی فیض احمد فیض۔ سب سے پہلے آپ مجھے بتائیے فیض کی سن ولادت کیا ہے اور سن وفات کیا ہے؟ فیض کی کلیات کا نام کیا ہے؟ فیض کا پہلا شعری مجموعہ کون سا ہے؟ خطوط کا مجموعہ کون سا ہے؟ اور ایسے ہی آپ کا سفر نامہ کون سا ہے؟ تو فیض کی ولادت کے بارے میں بات کریں تو 1911 میں سیالکوٹ میں پیدائش ہوئی ہے اور 1984 عیسوی میں لاہور میں انتقال ہوا ہے۔ کلیات کا نام ہے نسخہ ہائے وفا۔ آپ کا پہلا شعری مجموعہ ہے نقش فریادی۔ نقش فریادی۔ خطوط کا مجموعہ ہے سلیبی میرے دریچے میں۔ سلیبی میرے دریچے میں۔ سفر نامہ ہے سفر نامہ کیوبا۔ آپ کی کتاب ہے میزان جو کہ تنقیدی مضامین کا مجموعہ ہے، اسے بھی آپ یاد رکھیں گے۔ اگر بات کی جائے علامہ اقبال کی پیدائش کب ہوئی؟ 1877 میں سیالکوٹ میں، 1938 میں لاہور میں انتقال ہوا ہے۔ شعری مجموعوں میں بانگے درا، بال جبریل، ضرب کلیم، ارمغان حجاز۔ اگلا سوال، کون سا بیان درست ہے؟ اردو کی پہلی مثنوی قطب مشتری ہے، امراؤ جان ادا اردو کا پہلا ناول ہے، نکات الشعراء اردو کا پہلا تذکرہ ہے،
दक्कनी उर्दू की पहली किताब करबल कथा है। तो बताइए कौन सा बयान है जो कि दुरुस्त है। इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा थर्ड ऑप्शन, यानी निकातुश शुअरा उर्दू का पहला तज़किरा है। उर्दू की पहली मसनवी कौन सी है? कदम राव। उमराव जान अदा उर्दू का पहला नावल है? बिल्कुल नहीं। मिरातुल उरूस डिप्टी नजीर अहमद का जो नावल है वह पहला नावल है उर्दू का, और वह नावल लिखा गया है 1869 में। दक्कनी उर्दू की पहली किताब करबल कथा है? नहीं, सबरस है। चलिए अगला सवाल देखिएगा। इनमें कौन नक्काद नहीं है? क्वेश्चन को केयरफुली रीड करना है। पूछा गया है कि इनमें कौन नक्काद नहीं है। मजनू गोरखपुरी, अल्ताफ हुसैन हाली, सैयद एहतशाम हुसैन या फिर काजी अब्दुल वदूद। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा फोर्थ ऑप्शन, यानी काजी अब्दुल वदूद। अगला सवाल देखिएगा। हमारी शायरी किस किताब के जवाब में लिखी गई? उर्दू शायरी पर एक नजर, आब हयात, तारीख अदब उर्दू, मुकदमा शेर व शायरी। हमारी शायरी किस किताब के जवाब में लिखी गई? तो सही जवाब हो जाएगा हमारा फोर्थ ऑप्शन, यानी मुकदमा शेर व शायरी। फोर्थ ऑप्शन यानी मुकदमा शेर व शायरी। हमारी शायरी के मुसन्निफ हैं मसऊद हसन रिजवी अदीब। मसऊद हसन रिजवी अदीब। उर्दू शायरी पर एक नजर कलीमुद्दीन अहमद की किताब है। आब हयात मोहम्मद हुसैन आजाद की है। तारीख अदब उर्दू जमील जालबी की तसनीफ है। अगला सवाल देखिएगा। ज़मानी एतबार से सही जोड़ की निशानदही कीजिए। बहुत अहम सवाल आपके सामने है। ज़बानी एतबार से सही जोड़ की निशानदही कीजिए। इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा पहला ऑप्शन, यानी मीरा जी, शमशुल उशाक, नुसरती, आबरू और मीरा जी। अगला सवाल, किस शायर ने कोई कसीदा नहीं लिखा? पहले ऑप्शन में है गालिब, दूसरे में है सौदा, तीसरे में है दर्द और चौथे ऑप्शन में है मुसहफी। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा थर्ड ऑप्शन, यानी ख्वाजा मीर दर्द। किस शायर ने खुद को गुलशने माना का अंदलीब कहा है? तो जवाब है ख्वाजा मीर दर्द। अगला सवाल देखिएगा। गुबार खातिर के खुतूत मौलाना आजाद ने किसके नाम लिखे हैं? हकीम अजमल खां, हबीबुर रहमान खां शेरवानी, महात्मा गांधी या फिर हकीम अजमल खां। तो इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा? आप सब मुझे बताइएगा, बहुत अहम सवाल है। इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा दूसरा ऑप्शन, यानी हबीबुर रहमान खां शेरवानी। गुबार खातिर मौलाना आजाद के, यानी मौलाना अबुल कलाम आजाद के उन खुतूत का मजमुआ है जो आपने किला अहमद नगर में असीदी के दौरान हबीबुर रहमान खां शेरवानी के नाम लिखे थे। गुबार खातिर कुल कितने खुतूत का मजमुआ है? तो ये 24 खुतूत का मजमुआ है। गुबार खातिर में सबसे ज्यादा अशार किस शायर के मौलाना आजाद ने लिखे हैं? तो जवाब है गालिब के। जवाब क्या है? गालिब के। गुबार खातिर की पहली इशाअत कब अमल में आई है? मई 1946। मई 1946 ईस्वी। चलिए अगला सवाल देखिएगा। उर्दू हिंदी इनमें से क्या है? तारीख की किताब है, शायरी का मजमुआ है, खुतूत का मजमुआ है या फिर रोजनामचा है? तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा थर्ड ऑप्शन, यानी खुतूत का मजमुआ है। किसके खुतूत का मजमुआ है? तो जवाब है मिर्जा गालिब, मिर्जा असदुल्ला खां गालिब के खुतूत का मजमुआ है। अगला सवाल, मगरबी हिंदी की कितनी बोलियां हैं? पहले ऑप्शन में है 5, दूसरे में है 3, चौथे में है, तीसरे में है 4 और चौथे में है 6। तो मगरबी हिंदी की कुल कितनी बोलियां हैं? मगरबी हिंदी की कुल 5 बोलियां हैं। 5 बोलियां हैं। कौन कौन सी हैं? खड़ी बोली, हरियाणवी, ब्रजभाषा, बुंदेली, कन्नौजी। कौन कौन सी मैंने आपको बताई है? पहली मैंने बताई आपको खड़ी बोली, खड़ी बोली। उसके बाद मैंने क्या बताया आपको? हरियाणवी, हरियाणवी के साथ साथ में ब्रजभाषा, ब्रजभाषा के साथ साथ में बुंदेली और बुंदेली के साथ साथ में कन्नौजी। इन 5 बोलियों को इनकी
لہجے کے بنیاد پر دو گروہوں میں تقسیم کیا گیا۔ وہ بولیاں جو آ کا لہجہ رکھتی ہیں کھڑی بولی ہریانوی، وہ بولیاں جو او کا لہجہ رکھتی ہیں برج بھاشا، بندیلی اور قنوجی۔ اگلا سوال دیکھیے، جان عالم، انجمن آرا، فیروز بخت اور ماہ طلعت کس داستان کے کردار ہیں؟ رانی کیتکی کی کہانی، بوستان خیال، فسان عجائب یا پھر باغ و بہار۔ اس سوال کا صحیح جواب ہو جائے گا ہمارا تھرڈ آپشن یعنی فسان عجائب۔ فسان عجائب کس کی داستان ہے؟ تو جواب ہے رجب علی بیگ سرور۔ رجب علی بیگ سرور۔ رانی کیتکی کی کہانی کس کی ہے؟ بوستان خیال اور باغ و بہار یہ داستانیں کس کی ہیں؟ اگلا سوال دیکھیے گا، ڈرامہ آگرہ بازار میں کس شاعر کی نظموں کو شامل کیا گیا ہے؟ پہلے آپشن میں ہے میر، دوسرے میں ہے غالب، تیسرے میں ہے نذیر اور چوتھے آپشن میں ہے ولی۔ تو اس سوال کا صحیح جواب ہو جائے گا ہمارا تھرڈ آپشن یعنی نذیر اکبر آبادی۔ ڈرامہ آگرہ بازار کس کا ڈرامہ ہے؟ تو یہ حبیب تنویر کا ڈرامہ ہے۔ ڈرامہ ضحاک کتنے مناظر پر مشتمل ہے؟ 6 مناظر پر، 5 مناظر پر، 3 مناظر پر یا پھر 7 مناظر پر مشتمل ہے؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے ہمارا پہلا آپشن یعنی ڈرامہ ضحاک 6 مناظر پر مشتمل ہے۔ یہ کس کا ڈرامہ ہے؟ یہ محمد حسن کا ڈرامہ ہے۔ کس کے کلام میں غربت کا لفظ بار بار آیا ہے؟ حسرت موہانی، اصغر گونڈوی، فانی یا پھر فراق گورکھپوری۔ تو اس سوال کا صحیح جواب کیا ہو جائے گا؟ آپ سب مجھے بتلائیے گا۔ کوشچن کا آنسر ہے ہمارا دوسرا آپشن یعنی فانی۔ فانی بدایونی۔ فانی کا پورا نام کیا ہے؟ شوکت علی خان۔ آپ کی پیدائش ہوئی 1879 عیسوی میں بدایوں میں، 1941 میں حیدرآباد میں آپ کا انتقال ہوا ہے۔ حیدرآباد میں آپ کا انتقال ہوا، آپ کے 4 شعری مجموعے شائع ہوئے۔ اگلا سوال، فانی کو یاسیات کا امام کس نے کہا؟ فانی کو یاسیات کا امام کس نے کہا؟ رشید احمد صدیقی، سید احتشام حسین، مولوی عبدالحق، فراق گورکھپوری۔ تو اس سوال کا جواب ہو جائے گا ہمارا پہلا آپشن یعنی رشید احمد صدیقی۔ رشید احمد صدیقی۔ یہ بتائیے گا، آشفتہ بیانی میری، آشفتہ بیانی میری یہ کس کی خود نوشت ہے؟ آشفتہ بیانی میری کس کی خود نوشت ہے؟ تو جواب ہے رشید احمد صدیقی۔ جواب ہے رشید احمد صدیقی۔ اگلا سوال، حسرت رسالہ اردو معلیٰ کہاں سے نکالتے تھے؟ دہلی سے، علی گڑھ سے، لکھنؤ سے یا پھر کانپور سے؟ اردو معلیٰ کہاں سے نکالتے تھے؟ تو آپ کا جواب ہو جائے گا ہمارا دوسرا آپشن یعنی علی گڑھ سے۔ میں خانہ الہام کس شاعر کا شعری مجموعہ ہے؟ میں خانہ الہام، نغمہ الہام کس شاعر کا شعری مجموعہ ہے؟ اصغر گونڈوی، جگر مراد آبادی، فانی بدایونی، شاد عظیم آبادی۔ تو جواب ہو جائے گا فورتھ آپشن یعنی شاد عظیم آبادی۔ آپ کی پیدائش ہوئی 1846 میں پٹنہ میں، 1927 میں پٹنہ ہی میں آپ کا انتقال ہوا ہے۔ مشاہدات زندہ کس کی خود نوشت کا نام ہے؟ اختر الایمان، حسرت موہانی، جوش ملیح آبادی، فراق گورکھپوری۔ تو اس سوال کا صحیح جواب ہو جائے گا ہمارا دوسرا آپشن یعنی حسرت موہانی۔ حسرت موہانی بہت اہم نام ہے جن کا اصل نام ہے سید فضل الحسن۔ آپ کی پیدائش ہوئی 1880-81 عیسوی میں قصبہ موہان ضلع اناؤ میں، 1951 میں فرنگی محل لکھنؤ میں انتقال ہوا ہے۔ اگلا سوال، ان میں سے کس زمرے کا تعلق صنف افسانہ سے ہے؟ ان میں سے کس زمرے کا تعلق صنف افسانہ سے ہے؟ بہت اہم سوال آپ کے سامنے ہے۔ تو اس سوال کا جواب ہے ہمارا دوسرا آپشن یعنی ایک لڑکی، چوٹیں، ہم وحشی ہیں، روشنی کی رفتار۔ ایک لڑکی خواجہ احمد عباس، چوٹیں عصمت چوغتئی، ہم وحشی ہیں کرشن چندر، روشنی کی رفتار قرۃ العین حیدر۔ پہلے زمرے کو دیکھیے، آگ کا دریا ناول ہے قرۃ العین حیدر، ٹھنڈا گوشت افسانوی مجموعہ ہے منٹو کا، خدا کی بستی ناول ہے شوکت صدیقی کا، اپنے دکھ مجھے دے دو افسانوی مجموعہ ہے راجن سنگھ بیدی کا۔ تیسرا زمرہ دیکھیے، بستی ناول ہے انتظار حسین، اداس نسلیں ناول ہے عبداللہ حسین کا۔
फिरदौस बरी नॉवल है अब्दुल हलीम शरर का। एक चादर मैली सी नॉवल है राजन सिंह बेदी का। चौथा जुमरा देखिए, आगरा बाजार ड्रामा है हबीब तनवीर का। फसाने आजायब दास्तान है रजब अली बेगसुरु की। गौदान नॉवल है मुंशी प्रेमचंद का। फायर एरिया नॉवल है इलियास अहमद गदी का। चलिए अगला सवाल देखिएगा, जिंदा नामा का ताल्लुक किस सिनफे अदब से? नॉवल, शायरी, ड्रामा, अफसाना। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा दूसरा ऑप्शन यानी शायरी। जिंदानामा किसका शायरी मजमुआ है? तो जवाब है फैज अहमद फैज। फैज अहमद फैज। अगला सवाल, नजीर अकबर आबादी का असल नाम क्या है? वली मोहम्मद है, वलीउद्दीन है, वलीउल हक है या फिर मोहम्मद वली है? तो आपका नाम है वली मोहम्मद। 1740 ईस्वी में दिल्ली में पैदाइश हुई, 1830 में आगरा में आपका इंतकाल हुआ है। अगला सवाल, दक्कनी अदब के अव्वलीन दौर की निशानदही कीजिए। कुतुब शाही, आदिल शाही, निजाम शाही, बहमनी सल्तनत। तो जवाब हो जाएगा हमारा फोर्थ ऑप्शन यानी बहमनी सल्तनत। बहमनी सल्तनत का क़याम कब अमल में आया था? 1347 ईस्वी में। चलिए अगला सवाल देखिएगा, उर्दू में मार्कसी तनकीद की इब्तिदा किस तहरीक के जेर असर हुई? रोमानवी तहरीक, अलीगढ़ तहरीक, तरक्की पसंद तहरीक, इस्लाह जुबान की तहरीक। इस सवाल का जवाब हो जाएगा हमारा थर्ड ऑप्शन यानी तरक्की पसंद तहरीक। तरक्की पसंद तहरीक की कुल हिंद कॉन्फ्रेंस की पहली कुल हिंद कॉन्फ्रेंस की सदारत किसने की? तो जवाब है मुंशी प्रेमचंद। पहली कुल हिंद कॉन्फ्रेंस का इनेकाद कहां अमल में आया? तो जवाब है लखनऊ। अगला सवाल, मसूद हुसैन खान ने किस इलाके को उर्दू का गहवारा करार दिया है? सिंध, पंजाब, दक्कन, नवाहे दिल्ली। तो इस सवाल का जवाब हो जाएगा हमारा थर्ड ऑप्शन यानी नवाहे दिल्ली। मसूद हुसैन खान की किताब है मुकद्दमा तारीख जुबान उर्दू। मुकद्दमा तारीख जुबान उर्दू किसी किताब है? मसूद हुसैन खान की। अगला सवाल, ड्रामा अनारकली में अनारकली का असल नाम क्या है? फायजा, सायरा, नादिरा, वाजिदा। तो इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा हमारा थर्ड ऑप्शन यानी नादिरा। ड्रामा अनारकली किसका ड्रामा है? इम्तियाज अली ताज का शाहकार ड्रामा है। यह ड्रामा 3 मनाजिर और 3 अबवाब और 13 मनाजिर पर मुश्तमिल है। 3 अबवाब और 13 मनाजिर पर मुश्तमिल है। इम्तियाज अली ताज की पैदाइश हुई 1900 ईस्वी में लाहौर में। 1970 में लाहौर में कातिलाना हमले में आपकी मौत हुई। अगला सवाल देखिएगा, इनमें से कौन सा नावल कुर्रतुल ऐन हैदर का नहीं है? आपसे पूछा जा रहा है कौन सा नावल है जो कि कुर्रतुल ऐन हैदर का नहीं है। इस सवाल का सही जवाब है हमारा दूसरा ऑप्शन यानी तलाशे बहारा। तलाशे बहारा किसका नावल है? जमीला हाशमी का। मीर तकी मीर की विलादत किस शहर में हुई? लखनऊ, दिल्ली, आगरा, फैजाबाद। तो बताएं सवाल का जवाब क्या हो जाएगा? इस सवाल का जवाब हो जाएगा हमारा थर्ड ऑप्शन यानी आगरा। मीर तकी मीर की विलादत हुई है 1722-23 ईस्वी में आगरा में। 1810 में लखनऊ में इंतकाल हुआ। मीर किस नवाब की दावत पर लखनऊ तशरीफ लाए? तो जवाब है नवाब आसिफुद्दौला 1781 ईस्वी में। गौतम नीलंबर किस नावल का किरदार है? खुदा की बस्ती, लहू के फूल, उदास नस्लें, आग का दरिया। इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा फोर्थ ऑप्शन यानी आग का दरिया। खुदा की बस्ती नावल है शौकत सिद्दीकी का। लहू के फूल हयातुल्लाह अंसारी, उदास नस्लें अब्दुल्ला हुसैन, आग का दरिया कुर्रतुल ऐन हैदर। आग का दरिया नावल पहली बार कब शाये हुआ? 1959 ईस्वी में। शोला और शबनम किसका शेरी मजमुआ है? असगर गोंडवी का है, फिराक गोरखपुरी का है, जोश मलिहाबादी का है या फैज अहमद फैज का है? तो इस सवाल का जवाब हो जाएगा हमारा थर्ड ऑप्शन यानी जोश मलिहाबादी। जोश मलिहाबादी का असल नाम है शब्बीर हसन खां। शब्बीर हसन खां।
آپ کی خود نوشت کا نام کیا ہے؟ تو آپ کی خود نوشت ہے یادوں کی بارات۔ یادوں کی بارات کس کی خود نوشت ہے؟ جوش ملیحہ بادی۔ آپ کا پہلا شعری مجموعہ ہے روح ادب، اسے بھی یاد رکھیں گے۔ پہلا شعری مجموعہ کون سا ہے؟ روح ادب۔ شبلی نے کس کتاب کو مدلل مداحی سے تعبیر کیا ہے؟ حیات جاوید، یادگار غالب، حیات سعدی، حیات اجمل۔ اس سوال کا صحیح جواب ہو جائے گا ہمارا پہلا آپشن یعنی حیات جاوید۔ حیات جاوید، یادگار غالب، حیات سعدی، یہ تینوں ہی مولانا حالی کی تصنیفات ہیں۔ کس کی ہیں؟ مولانا حالی کی۔ حیات سعدی 1886 عیسوی، یادگار غالب یادگار غالب 1901 اور حیات جاوید 1897 عیسوی۔ چلیے اگلا سوال دیکھیے، اصلیت، سادگی اور جوش کی بحث کس کتاب میں ملتی ہے؟ ہندوستانی لسانیات میں، ہماری شاعری میں، لسانی مطالعے میں، مقدمہ شعر و شاعری میں۔ جواب ہو جائے گا ہمارا فورتھ آپشن یعنی مقدمہ شعر و شاعری۔ مقدمہ شعر و شاعری کس کی کتاب ہے؟ مولانا حالی کی۔ تو پھر ہندوستانی لسانیات کس کی ہے؟ ہماری شاعری کس کی ہے؟ لسانی مطالعے کس کی کتاب ہے؟ ہندوستانی لسانیات کے مصنف ہیں محی الدین قادری ذوق۔ محی الدین قادری ذوق۔ ہماری شاعری کے مصنف کون ہو جائیں گے؟ تو ہماری شاعری کے مصنف ہو جائیں گے مسعود حسن رضوی ادیب۔ لسانی مطالعے کس کی کتاب ہے؟ گیان چند جین۔ لسانی مطالعے گیان چند جین۔ اگلا سوال، خاقانی ہند کس شاعر کو کہا جاتا ہے؟ خاقانی ہند کس شاعر کو کہا جاتا ہے؟ غالب کو، ناسک کو، ذوق کو، سودا کو؟ تو جواب ہے تھرڈ آپشن یعنی شیخ محمد ابراہیم ذوق۔ اگلا سوال، نارنگ خیال کے مصنف کا نام کیا ہے؟ مولانا حالی، محمد حسین آزاد، سجاد حیدر یلدرم، رشید احمد صدیقی۔ اس سوال کا صحیح جواب ہو جائے گا ہمارا دوسرا آپشن یعنی محمد حسین آزاد۔ ان میں سے کس تصنیف میں عربی اور فارسی الفاظ کے استعمال سے گریز کیا گیا ہے؟ صبرس، کربل کتھا، پھول بند، رانی کیتکی کی کہانی۔ تو اس سوال کا جواب ہو جائے گا ہمارا فورتھ آپشن رانی کیتکی کی کہانی۔ صبرس ملا وجہی کی ہے، کربل کتھا کس کی ہے، پھول بند کس کی ہے، رانی کیتکی۔ یہ تمام ایسے جنرل کوشچن ہیں جو کئی سارے ایگزام میں ریپیٹ ہوتے رہتے ہیں۔ اگلا سوال، مثنوی پھول بند میں کتنے مرکزی قصے ہیں؟ 5، 2، 4، 3۔ یہ مثنوی کس کی ہے؟ ابن نشاطی کی ہے۔ تو سوال کا جواب ہو جائے گا ہمارا فورتھ آپشن یعنی 3۔ 3 مرکزی قصے ہیں اور 3 ضمنی قصے۔ صبرس میں عقل بادشاہ کو کس ملک کا حکمراں بتایا گیا ہے؟ کس ملک کا حکمراں؟ ہندوستان، ازبکستان، سیستان، فرنگستان۔ تو جواب ہے ہمارا تھرڈ آپشن یعنی سیستان۔ افسانہ لاجونتی کس مصنف نے لکھا ہے؟ اس میں چوتئی، کرشن چند، راجن سنگھ بیدی یا پھر منشی پریم چند۔ تو اس سوال کا جواب ہو جائے گا ہمارا تھرڈ آپشن یعنی راجن سنگھ بیدی۔ اگلا سوال، صحیح جوڑ ملائیے، بہت اہم کوشچن۔ ڈپٹی نذیر احمد، رتن ناتھ سرشار، منشی پریم چند، قرۃ العین حیدر۔ اس سوال کا صحیح جواب ہو جائے گا، آنسر ہو جائے گا ہمارا تھرڈ آپشن۔ اسرار معابد، میدان عمل، گودان، یہ تینوں ہی ناول ہے۔ میرات العروس ڈپٹی نذیر احمد کا ناول ہے، بنات النعش بھی آپ کا ہے، لیکن مجالس النساء جو کتاب ہے یہ مولانا حالی کی ہے۔ فسان آزاد، کڑک دھرم، یہ دونوں رتن ناتھ سرشار کے ہیں۔ شریف زادہ ناول مرزا محمد رسوا کا ہے۔ آگ کا دریا، چاندنی بیگم، یہ دونوں ہی قرۃ العین حیدر کے ناول ہیں۔ بستی جو ہے انتظار حسین کا ناول ہے۔ ساحل اور سمندر کا شمار کس صنف ادب میں ہوتا ہے؟ افسانہ میں، ناول میں، سفرنامہ میں،
ड्रामा में। इस सवाल का जवाब हो जाएगा हमारा थर्ड ऑप्शन यानी सफरनामा। साहिल और समंदर किसका सफरनामा है? साहिल और समंदर किसका सफरनामा है? तो जवाब है सैयद एहतशाम हुसैन। सैयद एहतशाम हुसैन। अगला सवाल, दक्कन में उर्दू का मुसन्निफ कौन है? नसीरुद्दीन हाशमी, मोहिउद्दीन कादरी जोर, अब्दुल कादिर सरवरी, मोहम्मद हसन। क्वेश्चन का आंसर है हमारा पहला ऑप्शन नसीरुद्दीन हाशमी। उर्दू शायरी का मिजाज किसकी तसनीफ है? आलम सरूर, जमील जालबी, वजीर आगा, कलीमुद्दीन अहमद। इस सवाल का जवाब हो जाएगा हमारा थर्ड ऑप्शन यानी वजीर आगा। रूप किस सिन्फ का मजमुआ है? गजल का है, क़िताअत का है, रुबाई का है, नज्म का है? तो रूप जो है रुबाइयात का मजमुआ है यानी ऑप्शन थर्ड। रूप किसकी रुबाइयात का मजमुआ है? फिराक गोरखपुरी। आलम सरूर की सवाने उमरी का नाम क्या है? ख्वाब बाकी हैं, इसाबात खराबे में, उरूद मसूद, अपनी तलाश में। सवाल का जवाब है हमारा फोर्थ ऑप्शन या सेकंड या थर्ड, क्या होगा? तो जवाब हो जाएगा हमारा पहला ऑप्शन यानी ख्वाब बाकी है। इसाबात खराबे में अख्तरुल ईमान, उरूद मसूद, मसूद हुसैन खान, अपनी तलाश में। अपनी तलाश में ये किसकी खुद नविश्त है? कलीमुद्दीन अहमद। नुस्खा हवाफाक किस शायर की कुल्लियात का नाम क्या है? तो सीधे जवाब हो जाएगा दूसरा ऑप्शन यानी फैज। तिलोका किस नावल का किरदार है? एक चादर मैली सी, गबन, शिकस्त, जिद्दी। तो इस क्वेश्चन का, इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा? आपका आंसर हो जाएगा हमारा पहला ऑप्शन यानी एक चादर मैली सी। किसका नावल है? राजेंद्र सिंह बेदी का। गबन मुंशी प्रेमचंद का। शिकस्त याद रखेंगे कृष्णचंद्र का पहला नावल है। जिद्दी इसमें चौथई का पहला नावल है। इसमें चौथई का पहला नावल है। अगला सवाल, मीर अमन को उर्दू नस्र में वही मर्तबा हासिल है जो मीर तकी मीर को शायरी में हासिल है। ये कौल किसका है? ये कौल किसका है? तो जवाब है फोर्थ ऑप्शन यानी सर सैयद अहमद खान। अलबेली सुबह किसकी नज्म है? इकबाल की है, जोश की है, मौलाना हाली की है या फिर फैज की है? तो इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा? क्वेश्चन का आंसर है हमारा दूसरा ऑप्शन यानी जोश मलिहा बादी। कौन गालिब का हम असर नहीं है? कौन है जो कि गालिब का हम असर नहीं है? ज़ौक़, मीर, मोमिन, शिफ्ता। जवाब हो जाएगा हमारा दूसरा ऑप्शन यानी मीर तकी मीर। मीर तकी मीर। अब मैं कुछ आपको से ऐसे सवालात करूंगा जहां से एग्जाम में आपको क्वेश्चन मिलते ही मिलते हैं। हर एग्जाम में नियर अबाउट यहां से आपको क्वेश्चन मिल ही जाते हैं। चलिए, तो आप सब मुझे बताएंगे, उर्दू की कुछ अहम तज़किरों के बारे में बात करेंगे। जैसे निकातो शुअरा जो है किसका तज़किरा है? निकातो शुअरा जो है किसका तज़किरा है? बताइएगा। गुलशने गुफ्तार, गुलशने गुफ्तार जो है किसका तज़किरा है? ऐसे ही मखज़ने नुकात, मखज़ने नुकात जो है किसका तज़किरा है? मखज़ने नुकात किसका तज़किरा है? ऐसे ही गुलशने बेखार किसका तज़किरा है? इसी के साथ साथ में तज़किरा शुअराए उर्दू, तज़किरा शुअराए उर्दू किसका तज़किरा है? ये तमाम तज़किरे बहुत अहम हैं। ऐसे आप मुझे बताएंगे अक़दे सुरैया, अक़दे सुरैया किसका तज़किरा है? रियाजुल फुसहा किसका तज़किरा है? और इसी के साथ साथ में तज़किरे हिंदी जो है किसका तज़किरा है? तज़किरे हिंदी जो है किसका तज़किरा है? इसी के साथ साथ में मजमुए नग़्ज़, मजमुए नग़्ज़ जो है किसका तज़किरा है? तो सबसे पहले क्या पूछा गया आपसे? निकातो शुअरा ये मीर तकी मीर का तज़किरा है। गुलशन बेखार हमीद औरंगाबादी का है। मखज़न नुकात कायम शाहपुरी का है।
गुलशन बेखार नवाब मुस्तफ़ा खां शयुफ्ता का है। तज़किरा शोहराए उर्दू मीर हसन का है। अक़द सुरैया रियाजुल फसहा तज़किरा हिंदी, ये तीनों मुसहफ़ी के तज़किरे हैं। मजमूए नग़्ज़ किसका तज़किरा है? तो अहम है मजमूए नग़्ज़ क़ुदरतुल्लाह कासिम का तज़किरा है। तो आज की इस क्लास में हम सभी ने मिल करके जितने भी क्वेश्चंस कवर किए हैं, इसी उम्मीद के साथ में कि सभी क्वेश्चन आपके आने वाले उर्दू के हर कॉम्पिटेटिव एग्जाम में जरूर आपके लिए हेल्पफुल साबित होंगे। तो आप सभी लोग क्लास को खूब शेयर कीजिए ताकि दूसरे लोग भी इस क्लास से मुस्तफीद हो सकें।